अस्सलाम वालेकुम गौहर साहिब मरहबा। आज हम बात करेंगे जिक्र कल्ब के बारे में। जिक्र कल्ब क्या है? जिक्र कल्ब करने से आपके शरीर पे क्या प्रभाव पड़ता है? आपके शरीर में, नसों में, खूनों में, आपके शरीर के अंदर जो गर्म उत्पन्न होती है वो क्यों होती है? और साथ में ये भी जानेंगे जो जिक्र 1.25 लाख कर लेते हैं तो उनका क्या होता है। यानी जो इंसान, जो वली 1.25 लाख जिक्र करते हैं उनके साथ उनके बिहेवियर, उनकी नीयत, उनके अमाल में क्या जोड़ा जाता है। साथ ही आप ये भी जानेंगे नमाज क्यों फर्ज है, और जो 1.25 लाख जिक्र कर लेते हैं वो अगर एक लफ्ज आपके प्रति बोलते हैं तो वो कितना फायदा होता है या नुकसान होता है, इसके बारे में भी जानकारी हासिल करेंगे। साथ में यह भी जानेंगे जो हमारे नौजवान फौजी भाई होते हैं, जो उन्हें सुबह का परेड कराई जाती है वो क्यों कराई जाती है, जो हमारे दीन इस्लाम से जोड़ के रखता है, उसके बारे में एक उदाहरण सेट किया गया है। तो आप इन सब चीज़ों के बारे में अच्छे से जानकारी हासिल करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमें उम्मीद है इस वीडियो में आपको अच्छे से इन सब चीज़ों की जानकारी हासिल होगी। आइए सुनते हैं यूनुस साहब की आवाज़ में। एक तो ये कि जिक्र करने की वजह से धड़कनें जो है ना वो स्टेडी हो जाती हैं ना। जब दिल की धड़कनों के साथ अल्लाह अल्लाह मिल जाता है तो फिर वो मुस्तकिल जो है जिक्र करती रहती हैं, तो धड़कनें ज़्यादा हो जाती हैं। अब ये जो हमारी धड़कनें हैं, जितनी ज़्यादा धड़कनें होंगी उतनी ज़्यादा हमारे जिस्म में फुर्ती आएगी। जब आप सोफे पे बैठ के टीवी देख रहे होते हैं, आराम से 1 घंटा 1.5 घंटा गुजर गया तो जिस्म बड़ा सुस्त सा हो जाता है। फिर आपको पता क्या चाहता है, थोड़ा सा लेट जाओ, थोड़ा टांगे भी पसार लो, क्योंकि दिल की धड़कनें बहुत कम हो गई, जिस्म की फुर्ती चली गई। और फिर आप उठ के थोड़ा सा चलना फिरना शुरू करें, इधर उधर जाएं, तो फिर दिल की धड़कनें बढ़ती हैं, तो फिर वो चीज़ नहीं रहती सुस्ती। थोड़ा सा चलते फिरते हैं, दिल की धड़कनें उभरती हैं और उनके साथ एनर्जी लेवल भी आपका रेज होता है। तो जब जिक्र मिल जाता है दिल की धड़कनों के साथ, तो दिल की धड़कनें जो है आम हालात के मुतनासिब ज़्यादा दिल को धड़कना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारे जिस्म में चुस्ती और फुर्ती बढ़ जाती है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि दिन भर काम काज धंधे पे रहते हैं तो जिक्र की तरफ उनका ध्यान नहीं होता, ज़ाकिर क़ल्बी। लेकिन जैसे ही वो जाके बेड पे लेटते हैं, अब टाइम था आराम करने का, जैसे ही जाके बेड पे लेटते हैं जिक्र तेज़ हो जाता है। अब जब जिक्र तेज़ हो जाएगा तो अब वो जिस्म में तवानाई आ गई है। अब वो बंदे को नींद बड़ी मुश्किल से आती है, फिर कभी इधर करवट लेता है, कभी उधर करवट लेता है। लेकिन अगर आप दिन में थोड़ा सा वक्त निकाल के दिल के ऊपर तवज्जो दें और थोड़ा सा जिक्र पर फोकस कर लें, तो ये दिल जो है वो रात के प्लान ना बनाए ना, फिर आपको फिर आराम से सोने दे। दिन में आपका ध्यान इधर उधर होता है, इधर जाता ही नहीं है ना। तो एक चीज़ ये है कि ज़ाकिर क़ल्बी की जो धड़कनें हैं वो तकरीबन सेट हो जाती हैं, एक ख़ास तादाद उनकी होती है। तो इंसान का जो दिल है 1 घंटे में 3600 से लेके 1 घंटे में 6000 मरतबा तक धड़क सकता है, ये उसकी कैपेसिटी है। अब वो 3600 से लेके 6000 मैक्सिमम है ना, ज़ाहिर है 6000 तो उसकी होगी ना जो 1.25 लाख का ज़ाकिर होगा। तो हर आदमी तो 1.25 लाख का ज़ाकिर नहीं है। 1.25 लाख का ज़ाकिर बनने के लिए अल्लाह की रज़ा चाहिए। बहुत से लोग हैं 1.25 लाख तक पहुंचने से पहले फरिश्ते जो है ना उसको गाफिल कर देते हैं, क्योंकि अल्लाह का कानून है कि 1.25 लाख तक अगर ये पहुंच गया तो फिर बड़े उसके साथ मरातिब है ना, उसको फिर दीदार लाजमी कराना पड़ेगा। अगर जिक्र 1.25 लाख पहुंच गया तो जन्नतुल फिरदौस का हकदार करार दिया जाएगा वो, जिक्र अगर 1.25 लाख पहुंच गया तो हर आदमी का जिक्र अल्लाह ताला नहीं चाहता कि 1.25 लाख हो, लेकिन जिसका जिक्र 1.25 लाख हो जिस दिन हो जाए तो उससे जो है सही से बात भी नहीं होती है। हर वक्त हाथ पाँव जिस्म में वाइब्रेशन रहती है और शदीद तरीन गर्मी रहती है। हर वक्त उसकी हथेलियों से आग निकलती रहती है, पाँव से हर वक्त जो है वो सर घुमा हुआ रहता है। भाई देखो ना, एक दिल की धड़कन फारिग नहीं है। अल्लाह मुस्तकिल रगड़ा लग रहा है। ये फ़ोन देखो, फ़ोन इसको आप चार्जर पे लगाओ, पीछे से गर्म हो जाता है। आप थोड़ा सा भागो, आप खुद गर्म हो जाते हो। वो दिल का क्या हाल होगा जो हर वक्त रगड़ा लगा रहा है नूर का, अल्लाह हू अल्लाह हू अल्लाह हू अल्लाह हू।
رگڑا لگ لگ کے نور بن رہا ہے، دل کا کیا حال ہے، وہ کتنی گرمی نکلے گی. تو شروع میں تو سارا جسم جو ہے اندر سے سوج جاتا ہے، نسیں اس کی سوج جاتی ہیں، خون جو ہے وہ یعنی اس کا والیوم کم ہو جاتا ہے گرمی کی وجہ سے. خون کے اندر خاص طور پر جو وائٹ بلڈ کارپسلز ہوتے ہیں جس میں آکسیجن بھری ہوئی ہوتی ہے، نور کی وجہ سے وہ متاثر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. عام ذاکر کی نہیں، 1.25 لاکھ والے کی بات کر رہا ہوں. تو اس کی وجہ سے جو ہے دل کی نالیاں سکڑنے لگ جاتی ہیں، بہت سارے کام ہو جاتے ہیں. لیکن پھر آہستہ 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 جب یہ خون کے اندر بھی نور مستقل پورا شامل ہو جاتا ہے تو پھر اس کے جسم کو گرم رہنے کی عادت پڑ جاتی ہے. پھر دن میں وہ لوگوں سے ملاقات وغیرہ کرتا ہے، بات چیت کرتا ہے، تو وہ نور اخراج ہوتا رہتا ہے. اب چلو یہ آ گیا، چلو ہاتھ ملایا، اس سے گلے مل لیے، تھوڑا نور ادھر نکل گیا. کوئی اور آیا، الیک سلیک کی، تھوڑا نور ادھر نکل گیا. پھر وہ آ گیا، اس سے ملاقات کر لی، تھوڑا دور ادھر نکل گیا. وہ 1.25 لاکھ والا ذاکر ہے نا کوئی، اور وہ جا رہا ہے اور اس نے دیکھا آپ کھڑے ہوئے ہو راستے میں، اس نے صرف اتنا کہہ دیا آپ کو کہ ہاں بھائی جاوید کیا حال ہے. آپ نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے، سرکار کا بڑا کرم. اس کے ایک اس جملے سے آپ کو اتنا نور اس کا نکل کے آپ میں چلا جائے گا جتنا 24 گھنٹے میں آپ کا قلب کرتا ہے، ایک جملے کی بات چیت میں. ان کا جین تھوڑی جاتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں یا بات چیت کریں. کھڑے رہیں آپ چپ کر کے، وہ بھی کھڑے رہیں گے، بات نہیں کریں گے کیونکہ بزی ہوتے ہیں نا. آپ تو سمجھ رہے ہیں کہ یار آرام سے اکیلا بیٹھا ہوا ہے، فارغ ہے. نہیں، صوفی فارغ کہاں ہوتا ہے، اس کا دھیان کہیں اور ہے. آپ کہہ رہے ہیں دیکھو یار میں 1 گھنٹے سے ان کے پاس بیٹھا ہوں، نہ کچھ بول رہے ہیں، نہ کچھ کر رہے ہیں، نہ بات چیت کر رہے ہیں، میں اتنی دور سے ملنے آیا ہوں. ابے وہ فارغ نہیں ہے نا بھائی، تو سمجھ رہا ہے کہ وہ اکیلا بیٹھا ہوا ہے، اس کا دھیان کہیں اور ہے، اس کی توجہ کہیں اور ہے. تو برابر میں کھڑا ہے، تیرے لیے اتنا کافی ہے. جتنا دل کی دھڑکنیں ابھرتی جائیں گی اتنا زیادہ آپ کے اندر پھرتی آ جائے گی. ابھی دیکھیں نا جو بچے ہوتے ہیں کیا ایسے سالے ادھر ادھر گھومتے پھرتے ہیں، تھکتے کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ ان کی دل کی دھڑکن ہمیشہ آرام سے بھی بیٹھے ہوئے ہوں گے نا فیڈر لے کے منہ میں، اس وقت بھی ان کے دل کی دھڑکن 112 ہوگی. اب وہ 2, 2.5, 3 سال کے ہو گئے، ادھر بھاگ رہے ہیں ادھر بھاگ رہے ہیں. وہ بندہ سوچ رہا ہے بھائی کیا ہو گیا اس کو، یہ کیسی بچی ہے یار، کیا ہو گیا اس کو یار، خدا کا خوف کر. وہ بچی کو کہ میری ماں آرام سے بیٹھ جائے، اور پھر پریشان ہوں گے یار اس میں اتنی یعنی انرجی کہاں سے آ گئی. وہ دل کی دھڑکن ان کے بچوں کی تیز ہوتی ہے، اس لیے تھکتے نہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے مقدر میں ذکر اللہ نے 80,000 لکھا ہے لیکن اس کی دل کی دھڑکنیں ہی نہیں ہیں اتنی، تو وہ ذکر اس کا ضائع جا رہا ہے. تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ جو ہے نا ایکسرسائز کریں، حلقہ ذکر روز کریں. ہم کو تو پتہ نہیں تھا کہ یہ فوجی پریڈ کیوں کرتے ہیں. وہ سرکار نے جو مثال دی، اتنی خطرناک مثال دی. سرکار نے فرمایا کہ جیسے یہ فوجی ہیں، یہ جو پریڈ کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں، صبح اٹھ کے جو 5 بجے پریڈ کرو، اس لیے کہ تاکہ چاق و چوبند رہیں. پھر اس پریڈ کی مثال سرکار نے کہاں دی، اسی طرح اللہ نے تم پر نماز فرض کی ہے تاکہ سارا دن چاق و چوبند رہو. یہ ہو گئی کہانی. یعنی تم کو چاق و چوبند رہنے کے لیے، پھرتیلا بنانے کے لیے، تاکہ تم سست نہ ہو جاؤ، ہے نا. ماشاء اللہ، الحمدللہ، بہت ہی خاص اور عزیز ویڈیو رہا ہے جو آپ نے ان سب چیزوں کے بارے میں علم حاصل کیا ہے. آپ نے سنا ہے کہ ذکر کرنے سے کیا ہوتا ہے، 1.25 لاکھ ذکر کرنے سے کیا ہوتا ہے، نماز فرض کیوں ہے، ان سب چیزوں کے بارے میں آپ نے اچھے سے جانکاری حاصل کی ہے. تو ہمیں امید ہے آپ خود اس چیز کو سیکھیں گے اور اپنے جیون میں اسے اتاریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں گے. تو اس ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم، بہت شاید مرحبا.